तरीन आइए आज एक मरतबा फिर आपकी मुलाकात करवाते हैं मुख्तलिफ मसाइल और मुश्किलात में घिरे हुए अपने भाई ओवरसीज पाकिस्तानी भाई अब्दुल गफूर जिमी के साथ। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। यारा ना को है मसाइल ने ना को मुश्किलात ने, इको मुसीबत पई हुई है, इको मुसीबत पई हुई है कि टेंशन नहीं मुकनी। जितने भी ओवरसीज पाकिस्तानी ने ना मारे सारे भैन भरा उठे रहने, उन्होंने टेंशन नहीं खत्म होनी, ये मसला नहीं होना, ये को मुश्किल नहीं होनी, ये टेंशन होनी है यारा। इस कदर टेंशन, इस कदर टेंशन। यार तकरीर ही करते जा रहे हो, बताओ तो सही कि ताजा तरीन टेंशन कौन सी है? यार पहले तकरीर करांगा, बेस बनावांगा तो खेजांगा। यार तुम बेस बनाते रह जाओगे, सेगमेंट हमारा खत्म हो जाएगा। चलो दूजा भी नाल कर लेंगे। दूजे के डॉक्टर अब्दुल कदीर खान बुलाया है। टेंशन तो सुन ला यारा, क्या बताओ तू ही यार, हुकूमत ही बन गया, गाली नहीं सुनना माड़ी। माड़े जेडे बच्चे ने उड़े सेटल्ड ओवरसीज पाकिस्तानिया ने, जो बच्चे होते हैं उधर, अगर कोई इधर लेने के लिए आटा भी है, वो चाहता भी है कि मैं पाकिस्तान लेके जावा, इन्हें की दिखावा हमारा क्या कल्चर है, हमारा उधर रहन सहन कैसा है। तो पहले तो चलो आ जाने सन। अब मुसीबतें देख के, जो गर्मियों की छुट्टियों में, मुझे ऐसे लगता है सारे पाकिस्तान के सारे साल की मुसीबतें गर्मियों की छुट्टियां इकट्ठियां हो जानी। क्यों यार? सबसे पहले तो इधर आने आस्ते सीट ही नहीं लगनी, गर्मिया नहीं है, छुट्टियां ने जी, जहाज फुल ने जी। वो यारा खुदा ना वास्ता जे ओवरसीज पाकिस्तानियों ना भी ध्यान रखो, जिस तरह हज आस्ते, जिस तरह दूसरे कमास्ते, तुसी ईद दे उठे तुसी वडा लेने हो अपने फ्लाइट कोटा वडा लेने हो, यारा गर्मियां नहीं है, छुट्टियां च भी ध्यान करो, ये बड़ी अहम चीज है। बाहर जेडे लोग पाकिस्तानी रहने ने, वो अपने यहाँ बच्चिया गर्मिया दी छुट्टियां जिधर लैके आने। यार क्या करे, पीआईए के पास पहले थोड़े से तो जहाज है, क्या हर जहाज के साथ एक ट्रॉली लगा ले? यार अड्डो गया, तुम अगर मजाक कर दो बंद कर दो, याद नहीं चलनी थी। पहले पीआईए बंद हुई है और क्या, कैसे बंद होती है? बंद हुई हुई है। भतीजे नु पता कि इतने गर्मिया च फोन भी आ जाते बड़े। यार फोन ना तो थे नु है ना फिक्र, और दूसरी मुसीबत छठी ने, एक तो चलो टिकट मिल गया, आ गया सीट मिल गई है, इधर पहुंच गया। भाई मैंने तो काले पून लड़ देना, पीले भी होंगे ने, तेरे नेड़े पीला नहीं आना। नहीं पीला नहीं मिलना, नहीं तो पीला पून अगर आ जावे तो फिर की कहना है कि यार इतने नहीं, मेरा काला पर आ रहा है। अपनी गल करो यार। बात यह करना चाह रहा हूं कि गर्मियों दिन छुट्टियों के लोड शेडिंग का से आप पड़ जाने, बड़ा दिल करना है कि इधर गर्मियों दिन छुट्टियों के आइए, चलो इधर आके उन्होंने नया दिखावा, चिड़ाइया मार रहे होंगे ने यह जे मुंडे, वो दिखावा उन्होंने कि पुटा पेंट कोट ला देन, अगर कच्छा पालन तो बिचो के हो जे होंगे। पाकिस्तानी और खरबूजा बिचो किस तरह ना होना, ये पता होना चाहिए। उठे नहदे उठे नहाने वाले बंदियां की दिखान का एक सब तो वड्डा जेड़ा मकसद है, ये साइंस दियां किताबां च भी नहीं लिखिया होया, ये देख के पता लगता है कि सलवार दे विच हवा भर के ते किस तरह पानी च तैरी जाए। दरिया तो उधर भी है, अंग्रेज की तो जो मैं वीडियो दिखाना ना गया, देख जरा सलवार दे विच हवा भर के साडा बंदा तैर लेने, वो कहना यार सलवार तो इतो तक होनी है, ये बाकी अद्धा क्यों नहीं डूबना। तो इस हवाले से बच्चों को अवेयरनेस देने के लिए, बच्चों को बताने के लिए हमारी रवायात क्या है, साढ़े इलाका चकेरा होना है, उन्हें की मैं चाहना हूँ इधर गर्मियां नहीं छुट्टियां ने वेचे इधर लेके आवा, मगर इधर गर्मियों की छुट्टियों में बहुत प्रॉब्लम है, टू मच प्रॉब्लम, लाइफ जो है वो बिल्कुल पागलों वाला हो जाता है। इसलिए फिर बच्चा कहते कि पापा मैं नहीं आना, तू जा, तेरा जो थे बेबे रहनी, तेरा जो थे अब्बा रहना, तू जा जाके अपने मसेरा की मेल, मैं नहीं जाना उठे। अब बच्चे ने उधर सारे मसेर भी उनके उधर ही, उनके सारे कजन उधर ही है, उनका इधर है नहीं, मेरा है, मैं कहता हूँ कि मैं अपने बच्चिया भी दिखावा। तो इधर मेरा ख्याल है कि ओवरसीज पाकिस्तानियों के लिए आप लोगों को भी और आपकी गवर्नमेंट को भी सोचना चाहिए कि ओवरसीज पाकिस्तानी ये दरान आप इन टच हैं, तो नहर पर उनके लिए कोई औकात मुख्तस कर दिए जाए कि ये टाइम है, ये सिर्फ ओवरसीज पाकिस्तानी तैरेंगे यहाँ पे। ये अगर चेता ना होता तो ढोल की बहुत अच्छी वजह।
کیونکہ اس کی ساری آٹاؤں والی ہیں شرارتیں والی کیا کریں آرٹسٹ ہے پورا ہے اور یار اگر ٹائم فکس کرنا تو پھر انہوں نے کلچر کتوں نظر آنا کلچر تو یہی ہے نا کہ ٹائم کوئی نہیں بچے سارے رلے ملے اور اے والے بھی بچے پھر رہے او والے بھی بچے یار تو بڑی ورائٹی رکھی ہوئی کلچر تم یہاں دکھا دینا بچوں کو نہر ادھر جا کے دکھا دینا چلو چھڈو انہاں گلاں نوں اے کدی بیگ تے نہیں کھول کے وایا کتے لندن دیاں ڈبل ڈیکر بساں چ پھکی تے نہیں ویچدا تو سب کی شرم نہیں آنی اس طرح نہیں گلاں کرنا بیگ کھول کے ڈہاواں تینوں ایتھے چابی والی جگہ ہے نا ایڈی اندر باہر جاتے ہیں اندروں چکر لا کے باہر آ جاتے ہیں کہ تنگی ہے جمی گسا نہ کریں ویسے گسا میں کروں گا تو گل کر نہیں اسے یہ جا بیگ پا کے کہہ رہے ہوں نے ہیلپ می آئی ایم ہنگری دیکھ رہی ہیں کس طرح نہیں گل کر تینو تو میرا خیال ہے کینڈی بھی ضرورت نہیں پینی کہ ہیلپ می تینو ویکھ رہے آپ ہی لوگ کی گڈی کھلا لیندے ہونے بس یہ ہے کہ جمی بیگ چ پتا تو لگے میرا تو خیال ہے اتنے ٹولہ والے نال ہوں ویلا فڑ فڑ کے بیگ چ پاؤں تین میں لتان تو فڑ کے نہ ٹول بھی جان لگ پہ دس تو جمی ایکس رے کھچا کے تو نہیں رکھے بچ یار تیرا کی ٹل کے ایکس رے نہ تیرا آندا ہے ایکس رے آدھے نے پر دو دن بعد آدھے وہی پھر ڈاکٹر کہنا دوبارہ کھچاؤ کلیئر نہیں ہے جمی صاحب لڑو نا کٹو بیگ دے جو چاکلیٹ ہے یار تو سب کی شرم نہیں آنی کیا کرنے ہو یار اس نے وچ میرا پاسپورٹ ہے میری ٹکٹ ہے اور میرے ڈالر پائے ہوئے ڈالر یار آپ بھی کام کا ڈر گئے آیا لندن سے سنا آپ کو ڈالر رہا ہے انہیں کی ڈالر ہی سنا نے انہیں کو یہ ڈاٹ دینے مان لو پھر بہو جی اے تھے لے لے موندا سی تے اتھے جا کے پرانے انگریز گھروں سے جا کے موندا جی مجھے لینی ایک چھوٹی سی کمرشل بریک ہمارے ساتھ رہیے گا موٹر سائیکل کی بھی بیلٹ ہو سیٹ بیلٹ تو میں وہ لگانے کی کوشش ضرور کروں گا نہیں تو وہ موٹر سائیکل پہ اگر نہیں ہوتی تو گھر سے کو پینٹ کی بیلٹ لے جائے دریا تو ادھر بھی ہے انگریز کی تھی جب میں ویڈیو دکھانا نا کہ دیکھ ذرا شلوار دے بیچ وا پڑھ کے ساڈا بندہ ٹہ لینا وہ کہتا یار شلوار تے ایتھوں تک کرونی ہے یہ باقی ادھا کیوں نہیں ڈوبنا تو اس حوالے سے بچوں کو اویئرنیس دینے کے لیے بچوں کو بتانے کے لیے ہماری روایات کیا ہیں ساڈے علاقہ چکیڑا ہوندا ہے انہیں کی میں چاہنا ہوں ادھر گرمیاں نہیں چھٹیاں نے ویچے ادھر لے کے آؤں مگر ادھر گرمیوں کی چھٹیوں میں بہت پرابلم ہے ٹو مچ پرابلم لائف جو ہے وہ بالکل پاگلوں والا ہو جاتا ہے اس لیے پھر بچہ کہتے کہ پاپا میں نہیں آنا تو جا تیرا جو تھے بیبی رہنی تیرا جو تھے ابا رہنا تو جا جا کے اپنے مسیرہ کی مل میں نہیں جانا ہوتے اب بچے نے ادھر سارے مسیر بھی ان کے ادھر ہی ان کے سارے کزن ادھر ہی ہیں ان کا ادھر ہے نہیں میرا ہے میں کہتا ہوں کہ میں اپنے بچے نے بھی دکھاؤں تو ادھر میرا خیال ہے کہ اوورسیز پاکستانیوں کے لیے آپ لوگوں کو بھی اور آپ کی گورنمنٹ کو بھی سوچنا چاہیے کہ اوورسیز پاکستانی ایڈران آپ ان ٹچ ہیں تو نہر پر ان کے لیے کوئی اوقات مختص کر دیے جائے کہ یہ یہ ٹائم ہے یہ صرف اوورسیز پاکستانی تیریں گے یہاں پہ یہ اگر چیتا نہ ہوں دے تو ان کی بہت اچھی وجہ کیونکہ اس کی ساری آٹاؤں والی ہیں شرارتیں والی ہیں آرٹسٹ ہے پورا ہے اور یار اگر ٹائم فکس کرنا تو پھر انہوں نے کلچر کتوں نظر آنا کلچر تو یہی ہے نا کہ ٹائم کوئی نہیں بچے سارے رلے ملے اور اے والے بھی بچے پھر رہے او والے بھی بچے یار تو بڑی ورائٹی رکھی ہوئی کلچر تم یہاں دکھا دینا بچوں کو نہر ادھر جا کے دکھا دینا چلو چھڈو انہاں گلاں نوں اے کدی بیگ تے نہیں کھول کے وایا کتے لندن دیاں ڈبل ڈیکر بساں چ پھکی تے نہیں ویچدا تو سب کی شرم نہیں آنی اس طرح نہیں گلاں کرنا بیگ کھول کے ڈہاواں تینوں ایتھے چابی والی جگہ ہے نا ایڈی اندر باہر جاتے ہیں اندروں چکر لا کے باہر آ جاتے ہیں کہ تنگی ہے جمی گسا نہ کریں ویسے گسا میں کروں گا تو گل کر نہیں اسے یہ جب بیگ پا کے کہہ رہے ہوں نے ہیلپ می آئی ایم ہنگری دیکھ رہی ہیں کس طرح نہیں گل کر تینو تو میرا خیال ہے کینڈی بھی ضرورت نہیں پینی کہ ہیلپ می تینو ویکھ رہے آپ ہی لوگ کی گڈی کھلا لیندے ہونے
ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਪਰ ਦੋ ਦਿਨ ਬਾਅਦ ਆਉਂਦੇ ਤੇ ਉੱਥੇ ਜਾ ਕੇ ਪੁਰਾਣੇ ਅੰਗਰੇਜ਼ ਘਰਾਂ 'ਚ ਜਾ ਕੇ ਮੁੰਨਦਾ ਜੀ। ਮੋਟਰਸਾਈਕਲ ਕੀ ਵੀ ਬੈਲਟ ਹੋ, ਸੀਟ ਬੈਲਟ ਤੋ ਮੈਂ ਵੋ ਲਗਾਣੇ ਕੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰੂੰਗਾ। ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਵੋ ਮੋਟਰਸਾਈਕਲ ਪੇ ਅਗਰ ਨਹੀਂ ਹੋਤੀ ਤੋ ਘਰ ਸੇ ਕੋ ਪੈਂਟ ਕੀ ਬੈਲਟ ਲੇ ਜਾਏ।